जमात इस्लामी कराची के कारकुनान और पुलिस में झड़प, पुलिस की जानिब से कारकुनान पर शदीद शेलिंग और लाठी चार्ज। जमात इस्लामी के कारकुन सिंध असम्बली पहुंच चुके हैं। जमात इस्लामी कराची के कारकुनान और पुलिस में झड़प, पुलिस की जानिब से कारकुनान पर शदीद शेलिंग की गई और लाठी चार्ज किया गया। उन्हें मुंतशिर करने के लिए जमात इस्लामी के कारकुन सिंध असम्बली पहुंच चुके हैं, जबकि पुलिस की जानिब से उन्हें मुंतशिर करने की कोशिश की जा रही है, लाठी चार्ज की जा रही है और पुलिस और कारकुनान में इस वक्त झड़प जारी है। जमात इस्लामी कारकुनान और पुलिस में पथराव जबकि शेलिंग भी की गई। आमिर खान से तफसीलात जान लेते हैं। आमिर, इस वक्त बताइएगा क्या सूरत हाल है? जी, जमात इस्लामी और पुलिस के माबैन जो है वो झड़पें जारी है। इलाका मैदान जंग बना हुआ है। पुलिस जो है मुसलसल शेलिंग कर रही है। शुरा जो है वो मुंतशिर हो गए हैं। पुलिस ने जो है जमात इस्लामी के धरने के हवाले से जो ट्रक और सामान था उसे तहवील में ले लिए। पुलिस की मजीद नफरी तलब कर ली गई है। जमात इस्लामी के कुछ कारकुन जो है वो असम्बली बिल्डिंग तक पहुंच गए। ताहम पुलिस जो है असम्बली के मेन गेट से जो है वो पुलिस मुसलसल शेलिंग कर रही है। हर तरफ धुआं फैल गया है और काफी लोगों की तबीयत जो है वो खराब होने की इत्तलात मिली है। पुलिस ने जमात इस्लामी के कारकुनान की गिरफ्तारी के लिए जो है वो जेल वैन भी तलब कर ली है। अतराफ के रिहायशी भी जो है वो धुएं से बहुत ज्यादा परेशान हो गए और लोगों को सांस लेने में शदीद मुश्किलात पेश आ रही है। जी आमिर, जैसे कि आपने कुछ देर पहले भी बताया था कि जमात इस्लामी का काफिला लवा है, तो इसकी क़यादत कौन कर रहा है? कौन कौन से रहनुमा इस वक्त यहाँ इनके साथ मौजूद हैं? इस्लामी क्या काफिला जब अहले हदीस मस्जिद के करीब पहुंचा, वहाँ शुरा ने नमाज अदा की। जिसके बाद जो है वो कुछ कारकुनान और पुलिस के माबैन जो है वो तल्ख कलामी हो गई। जिसके बाद कारकुनान जो है वो आगे की तरफ बढ़े। पुलिस ने उन्हें रोकने के लिए जो शेलिंग शुरू कर दी और लाठीचार्ज किया। जमात इस्लामी का काफिला रवा दवा था। पुलिस ने असम्बली बिल्डिंग के पास जाके पोजीशन ली और शेलिंग का सिलसिला ताहाल जारी है। और पुलिस जो है वो शेलिंग के जरिए जमात इस्लामी के कारकुनान को मुंतशिर करने की कोशिश कर रही है। शेलिंग के बायस जो है वो धुआं फैल गया है और काफी लोग जो है वो सांस लेने में मुश्किलात हो रही है। पुलिस के जो है मजीद नफरी तलब करके जमात इस्लामी के कारकुनान की गिरफ्तारी के लिए कोशिश कर रही है। पुलिस ने साउंड सिस्टम ट्रक को भी अपनी तहवील में ले लिए। इस वक्त भी जो है वो शेलिंग का सिलसिला जारी है और अतराफ की आबादी तक जो शेलिंग का धुआं है वो महसूस किया जा रहा है। लोग शदीद परेशान हैं। लोग शदीद परेशान हैं और शेलिंग का धुआं अतराफ की आबादी को भी मुतासिर कर रहा है। लोग परेशान हैं और पुलिस की जानिब से कोशिश की जा रही है कि कारकुनान को मुंतशिर किया जा सके। आमिर, पुलिस की जानिब से लाठी चार्ज किया गया है, शेलिंग की जा रही है, क्या मुंतशिर करने में कुछ हद तक कामयाब हो पाई है पुलिस? पुलिस ने जो है उनको पीछे धकेल दिया है। आम जो है वो जमात इस्लामी के कारकुनान जो है मुसलसल असम्बली की तरफ बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और जो है पुलिस जो है उनको पीछे धकेलने के लिए करने के लिए शेलिंग कर रही है। हम लाठी चार्ज का सिलसिला नहीं है, लेकिन इलाका मैदान जंग बना हुआ है। चारों तरफ जो है वो धुआं फैला हुआ है और लोग जो है वो शदीद मुश्किलात का शिकार है। जमात इस्लामी के तर्जुमान का कहना है कि वो हर सूरत में धरना देंगे, किसी सूरत में मुंतशिर नहीं होंगे। पुलिस की मजीद नफरी भी जो है वो पहुंच गई है। जी सही। आमिर, ये भी बताइएगा कि जमात इस्लामी के वक्त की पुलिस के साथ मुज़ाकरात भी नाकाम हुए हैं, उस हवाले से भी अपडेट कीजिएगा। जी, MPA मोहम्मद फारूक से मुज़ाकरात हुए थे और पुलिस ने मैसेज दिया था कि आप धरना जो है वो किसी और मकाम पे मुंतकिल करें और असम्बली पर बैठने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। ताहम ये इब्तदाई मुज़ाकरात नाकाम हो गए थे। जिसके बाद जो है नमाज मगरिब हुई और नमाज मगरिब के बाद जो है ये हंगामा राई की सूरत हाल जो है वो पैदा हुई है। इस वक्त भी जो है हम भी जो है वो मज़कूरा मकाम से हट गए। मीडिया को भी पीछे धकेल दिया गया है क्योंकि शेलिंग के बाद जो है वो इलाका जो है मैदान जंग की सूरत हाल पेश कर रहा है। जी सही। शेलिंग के बायस इलाका मैदान जंग की सूरत हाल पेश कर रहा है। पुलिस की जानिब से कारकुनान को पीछे की जानिब धकेला जा रहा है, मुंतशिर करने की कोशिश की जा रही है और शेलिंग भी पुलिस की जानिब से की गई है, जिसमें अतराफ के इलाके में जो मौजूद लोग हैं वो परेशान हैं। अच्छा आमिर, ये भी बताइएगा कि अब तक क्या कोई गिरफ्तारी हो सकी है? नहीं जी, अब पुलिस हुक्काम की जानिब से अब तक किसी को गिरफ्तार या हिरासत में लेने की कोई इत्तला नहीं मिली है। हम पुलिस ने जो है वो प्रिजन वैन तलब कर ली है और ताकि जो है वो कारकुनान को हिरासत में लिए जा रहे। पुलिस के तादादम दस्ते जो है वो असम्बली बिल्डिंग पर पहुंच गए हैं। जी सही। आमिर, यकीनी तौर पर इसकी वजह से ट्रैफिक का निज़ाम भी मुतासिर हो रहा होगा, उस हवाले से भी अपडेट कीजिएगा। जी, अतराफ की सड़कों पे जो है वो ट्रैफिक का बहुत ज्यादा दबाव हो गया है।
اور جو ہے وہ علاقے میں جو ہے وہ یہ گنجان آبادی والا علاقہ ہے اور ایک ہی سڑک جو ہے وہ بنس روڈ سے جو ہے وہ سندھ اسمبلی کی طرف جاتی ہے اور دوسرا فوارہ چوک سے جو راستہ جو آرٹس کونسل کی طرف آتا ہے پولیس وہاں موجود ہے اسمبلی کے مین گیٹ پہ. وہاں سے جو ہے پولیس پوزیشن لے کے جو ہے وہ شیلنگ کر رہی ہے اور جماعت اسلامی کے جو کارکنان ہیں وہ بنس روڈ کی طرف جو ہے وہ والے روڈ پہ موجود ہے. تمام کارکنان جیسی آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں پولیس جو ہے شیلنگ پولیس کی طرف سے مسلسل شیلنگ کا سلسلہ جاری ہے اور جو ہے وہ دھواں اس وجہ سے جو ہے عام شہری بھی اب متاثر ہونے شروع ہو گئے. جی عام شہری بھی متاثر ہونا شروع ہو چکے ہیں. عامر، پولیس کی جانب سے بھرپور کوشش تو کی جا رہی ہے ان مظاہرین کو منتشر کرنے کی، لیکن یہ رواں ہوا ہے تو مزید کیا اس حوالے سے حکمت عملی اپنائی جا رہی ہے؟ پولیس کی جانب سے جو ہے اب کریک ڈاؤن کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کی پوزیشن نظر آ رہی ہے. پولیس نے جو ہے وہ مزید نفری کے ساتھ جو ہے جیل وین قیدیوں کو لانے والی وین کو بھی جو ہے وہ کھلوا لی ہے اور پولیس کی اب یہ کوشش ہے کہ کارکنان کو اور رہنماؤں کو جو ہے وہ گرفتار کیا جائے. تاہم جماعت اسلامی کے کارکنان جو ہیں وہ مسلسل آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں اور تصادم جو ہے وہ اس کا سلسلہ جو ہے وہ حال جاری ہے. پولیس حکام کا یہ دعویٰ ہے کہ دھرنا جو ہے کسی صورت میں جو ہے وہ منعقد نہیں کرنے دیا جائے گا. جماعت اسلامی کے ترجمان کا کہنا ہے کہ ہم پرامن طور پر جو ہے پولیس نے جو ہے وہ ہمارے دھرنے کو منتشر کرنے کے لیے شیلنگ کی یہ الزام لگایا جماعت اسلامی نے. ہم اب صورتحال جو ہے وہ کچھ دیر میں واضح ہوگی. جی صحیح. عامر، یہ اپڈیٹ کیجیے گا کہ اس وقت کس مقام پر موجود ہیں جماعت اسلامی کے کارکنان؟ جی جماعت اسلامی کے کارکنان جو ہے وہ اہل حدیث یعنی کبوتر چوک سے جو سندھ اسمبلی کے بعد جو کبوتر چوک ہے اس سے تھوڑا سا فاصلے پر ہے اور پولیس اسمبلی کی گیٹ پر ہے. بیچ میں جو جگہ ہے پولیس وہاں سے جو ہے وہ اسمبلی کی گیٹ سے شیلنگ کر رہی ہے اور جماعت اسلامی کے کارکنان کو پیچھے دھکیلنے کی کوشش کر رہی ہے. میڈیا پیچھے ہو گیا ہے اور شیلنگ کے باعث جو ہے چاروں طرف جو ہے وہ دھواں پھیلا ہوا ہے. ہم بھی جو ہے سائڈ پہ ہو گئے. میڈیا کو پولیس نے جو ہے وہ سائڈ پہ دھکیل دیے اور جو ہے وہ دھوئیں کے باعث جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے یہاں پر جو ہے وہ آنکھوں میں جلن اور سانس لینے میں دشواری کا سامنا ہے. عامر، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. فیصل حسین بیورو چیف نے ہمیں جوائن کیا، ان سے بھی اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں. فیصل صاحب، جماعت اسلامی کے کارکنان تو آگے بڑھ رہے ہیں، مذاکرات بھی ناکام ہو چکے اور جو ابتدائی مذاکرات ہوئے تھے لیکن مسلسل پولیس بھی یہ کوشش کر رہی ہے کہ مظاہرین کو منتشر کر سکے لیکن مظاہرین آگے بڑھتے جا رہے ہیں. مزید کیا کہیں مذاکرات کی بات ہو رہی ہے؟ مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، مذاکرات تو ظاہر سی باتیں ہوئی جائیں گے بعد میں، لیکن اس وقت جو ہے وہاں صورتحال جو ہے بہت شدید کشیدہ ہے. جماعت اسلامی کے کارکن جو ہے وہ دھرنا دینے کے لیے جو ہے وہ آگے بڑھ رہے ہیں. پچھلے اتوار کو امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم نے کراچی میں کی جو اب تک صورتحال ہے اس پر جو ہے پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت کے خلاف جو ہے وہ دھرنا دینے کا اعلان بھی کیا تھا اور کہا تھا کہ جب تک اس شہر کے لیے صوبے کے لیے ایک بااختیار بلدیاتی نظام دیا جاتا ہے وہ دھرنے سے نہیں اٹھیں گے. اسی سلسلے میں جماعت اسلامی کے کارکنان جو ہے وہ دھرنا دینے کے لیے جا رہے تھے. پولیس نے جو ہے ان کو روکنے کی کوشش کی، ان پہ بہت شدید نوعیت کی جو ہے وہ شیلنگ کی گئی ہے، جبکہ جماعت اسلامی کے کارکن جو ہے مستقل جو ہے وہ آگے بڑھنے کی طرف آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں اور پولیس کی جو ہے وہ شیلنگ کا سلسلہ جاری ہے، جس کی وجہ سے جماعت اسلامی کے کارکن اور عام افراد جو موجود تھے یا وہاں سے گزر رہے تھے وہ لوگ بھی جو ہے وہ شدید متاثر ہوئے. اب یہ جماعت اسلامی کے کارکنان دھرنا دینے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے یہ وقت آگے چل کے کچھ دیر بعد صورتحال جو ہے واضح ہو سکے گی. لیکن اس وقت جو ہے وہ صورتحال جو ہے وہ بہت جو ہے وہ کشیدہ ہے اور یہ کشیدگی جو ہے مستقل جو ہے اس میں جو ہے وہ اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. اتوار کے دن جب جماعت اسلامی نے کراچی میں احتجاجی ریلی نکالی تھی، ایک بڑا احتجاجی مظاہرہ کیا تھا، اس کے بعد امیر جماعت اسلامی ظفر ملن کے خلاف جو ہے وہ FIR بھی جو ہے چل دی گئی تھی کہ احتجاج کیوں کیا گیا. اب یہ احتجاج جو کیا گیا تھا، آج جو احتجاج ہے اسی احتجاج کے اعلان کے تحت یہ دھرنا دیا جا رہا ہے. اس وقت صورتحال میں جو ہے وہ بہت شدید نوعیت کا تناؤ اور کشیدگی پائی جاتی ہے. اگر ہم یہ کہیں کہ جماعت اسلامی کے کارکنان جو ہے وہ پولیس کے ساتھ جو ہے وہ باقاعدہ مقابلہ کر رہے ہیں اور پسپا ہونے کو تیار نہیں ہے، پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، تو یہ جو ہے غلط نہیں ہوگا. دوسری طرف پولیس کی شیلنگ کا عمل بھی جو ہے وہ مستقل طور پہ جو ہے وہ جاری ہے اور اس پر پولیس اور جماعت اسلامی کے کارکنوں میں جو ہے ایک گھمسان کا جو ہے وہ رن پڑا ہوا. جی